दोस्तों, कुछ लोग होते हैं जिनका सारी जिंदगी एक ही नारा होता है जी, कि सारी दुनिया दो दो हो गई, अपना काम में कल्ला है जी। तो हंसता मैं क्यों? इसलिए कि लोग मुझे देख के थोड़ा सा मुस्कुरा दिया करें, वरना ये ना समझा करें कि मैं वजीफा बताता हूं तो यार ये मजाक करता है दूसरा तीसरा। तो क्या वजीफा बताएगा? मेरे वजीफे में इतनी ताकत है कि यहां से पढ़ो वहां कबूल करवा लो। हाँ, अपने लिए करता हूँ, थोड़ा लेट हो जाता हूँ, लेकिन जब किसी को बताता हूँ ना, इस तरह काम होता है। जो बंदा चाहता है कि परेशानी में है, इस परेशानी में है कि कोई दोस्त है, कोई महबूब है, देखिए कोई भी हो सकता है। अब कई ऐसी खवातीन हैं जिनकी जो नंदे हैं, नंदे सास नंद, या दूसरी जो मतलब है कि भाभियां होती हैं दूसरे देवरों की, जेठों की, जो बीवियां होती हैं, उनके साथ उनकी लगती नहीं है। या कोई शख्स है ऐसा जो कहता है कि मेरा अफसर जो है जहां पर मैं काम करता हूं वो बड़ा बदतमीज है जी, या फलां अफसर से काम निकलवाना है। ऐसे में 10 बार एक आयत कुरान की यहां पर मैं शो करूंगा, पढ़ो, अल्लाह आप पर करम करेगा। लेकिन शर्त क्या है? इस वजीफे की अगर इजाजत चाहिए, वीडियो पूरी देखो। अगर आपने आगे पीछे कर दिया वीडियो तो फिर मेरी तरफ से माफी समझिएगा। पढ़ें, कुरान की आयत है, ठीक है पढ़ें, लेकिन खास जो इजाजत है ना, जिस मकसद के लिए पढ़नी है, वैसे तो कुरान पाक इस मकसद के लिए उतारा गया है कि इस पर, इसको पढ़ो, इसको समझो और इस पर अमल करो। लेकिन बरकत भी तो हासिल करनी पड़ती है। तो जिन लोगों ने अमल किए हुए हैं, अमल बन गए हैं, उनकी इजाजत जब होती है तो फिर जो वो कहते हैं वो मानना पड़ता है। और हमने कोई ऐसा बात नहीं कही जो आपकी समझ से बाहर हो। वीडियो पूरी देखें। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वजीफा मुझे उस वक्त मिला जब काफी मुद्दत पहले मैं ये महसूस करता, हालांकि ऐसी बात नहीं थी, कि यार मेरी तो कोई भी इज्जत नहीं करता। तो एक मांगने वाला भिखारी था जिसको हर बंदा भीख देता जी, ऐसा उसमें कोई मजदूरी भी नहीं थी फिर भी देता। तो उसने मुझे बताया कि मुझे क्यों भीख देते हैं। अब ये कहने का मतलब ये नहीं है कि मैं भीख मांगता हूं या माज़अल्लाह आप मांगते हैं या भिखारियों को ये मिलता है। देखिए, एक मिसाल होती है ना, किसी बंदे के पास से अमल मिल गया, वो कहता है कि ये आयत जो बंदा पढ़े ना, तरीकाकार उसने मुझे बताया, वो मैं आपको बताता हूं, वो हर दिल अजीज हो जाता है। अगर वो चाहे कि भाई ये फलां, मसलन मेरी भाभी है, एक बात है ना, देखें, भाभी जो होती है भाई की बीवी, घर तो ज्यादातर लोग ज्वाइंट फैमिलियों में इकट्ठे रहते हैं, तो फिर एक दूसरे के खिलाफ सियासी चालें चली जाएंगी, खराबी पैदा की जाएगी, भाई के कान भरे जाएंगे। या सास है वो अपनी बहू के साथ ठीक नहीं है, या कोई अफसर है बात नहीं मान रहा, या कोई दोस्त है ऐसा जो यार मतलब है, देखें सारी जिंदगी हमसे खाता पीता रहा, अब थोड़ा सा माल आया तो आंखें इस तरह फेर ली जैसे तोता नहीं पैरट फेरता आंखें। या फिर मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा है, 10 बार ये आयत पढ़ के छू कर दो, अल्लाह पाक आप पर वो कर्म करेगा कि आप देखोगे कि वो बंदा, मैं कहता हूं, इस तरह हो जाएगा जैसे वो ड्रामों में नहीं, किरदार ड्रामों में तो ज़ाहिर है डायरेक्टर की लगी बधी मर्जी के साथ ही होता है ना काम। तो इस तरह लगेगा जैसे डायरेक्टर ने उसे कह दिया हो कि भाई ठीक है, तेरा अपना बंदा है। यानी कि जो भी है, लोग आपकी इज्जत करेंगे, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, लोग आपकी इज्जत करेंगे हैं जी। ओ जी क्या हाल है जी। यानी जो आपको देखना गुवारा नहीं करते थे वो आपके कदमों में बिछ बिछ जाएंगे, आप हैरान रह जाओगे। बस शर्त इतना है, वीडियो जो पूरी देख गया समझ लो उसको अमल की इजाजत है। लोग आपको उठ उठ के मिलेंगे, आपको सलाम करेंगे, और जो भी इंशाअल्लाह ताला ये अमल करेगा, पूरा तरीकाकार बताता हूं, जो जिससे मोहब्बत डालना चाहे, कोई लड़की है लेकिन नजायज काम के लिए नहीं, लड़की है कोई निकाह करना है, ठीक है, घर वाले नहीं मानते उसके या आपके, या कोई लड़का है, ठीक है, एक होती है ना कि मतलब है कि लड़की भी की भी तमन्ना होती है, जो हक है, जायज है, गलत नहीं है, कि फलां जगह शादी हो जाए, तो वो भी इस तरह अमल कर सकती है इंशाअल्लाह ताला। खिलाने पिलाने की भी जरूरत नहीं है, पढ़ो, फूंक मार दो। और जो बंदे कहते हैं कि हमारे लोग बाहर हैं, वो मतलब दूसरे मुल्क में हैं, वो आजकल वीडियो कॉल तो आपको पता है दुनिया कर रही है, वीडियो कॉल में कर दें, लेकिन वाज़ह हो, पता चले उसको इसने फूंक मारी है। तो अब अमल बताता हूं, और उसको इजाजत है जो एक लाइक करेगा, कमेंट करेगा, कमेंट में लिखें अपना नाम
اور جس شہر سے آپ تعلق رکھتے ہیں، اگر کوئی گاؤں ہے جو کہ پہچانا ہوا نہیں ہے تو ساتھ کو جو بڑا شہر ہے اس کا نام لکھیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے۔ تو عمل کیا ہے؟ قرآن پاک کی سورہ، ایک سورت ہے سورہ انفال، کون سی بتائیں کمنٹ میں مجھے آپ نے بتانا ہے۔ سورہ انفال آیت نمبر 63، 63، آیت نمبر 63، سورہ انفال آیت نمبر 63۔ یہ وہ آیت ہے دوستو کہ جو بندہ اپنے اجازت کے بغیر نہیں، اجازت شدہ اس کو ملے، اپنے کسی جائز مقصد کے لیے کسی لڑکی کو پھنسانا چاہتا ہے۔ آپ دیکھیں پھنسانا تو پھر جائز تو نہ ہوا نا، وہ تو ناجائز ہو گیا نا۔ لیکن دیکھیں ایک لڑکی نہیں مانتی آپ سے شادی کے لیے، لیکن آپ چاہتے ہیں کہ میری حق حلال نکاح ہو جائے، تو پھر یہ جائز ہے نا۔ آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ۔ عمل میں نے طریقہ کچھ بتایا بھی ہے، کچھ بتا دیتا ہوں۔ سورہ انفال جو ہے یہ آپ نے 10 مرتبہ، یہ آیت نمبر 63 ہے سورت کی، قرآن کی جو سورت ہے سورہ انفال، یہ لکھا ہوا، یہ آیت دیکھیں، آیت نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ آیت نظر آ رہی ہے، یہ آیت ہے، آپ دیکھ لیں آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ یہ آیت جو بندہ چاہے کہ جو شخص آپ کی بات نہیں مان رہا اس پر دم کر دیں، انشاءاللہ وہ آپ کی بات مانے گا 10 بار، ٹھیک ہے جی۔ ہر بندہ آپ کی عزت کرے گا، آپ کو اس طرح ہے السلام علیکم سلوٹ مارے گا انشاءاللہ۔ اور کوئی دوست چاہے، کوئی محبوب ہے، ہوتے ہیں نا، منگیتر ہے، میاں بیوی میں آپس میں خرابی ہے، بیوی میں خرابی ہے تو میاں کرے، میاں میں خرابی ہے تو بیوی کرے، 10 مرتبہ یہ آیت پڑھے اور پھونک مار دے۔ اگر کوئی افسر ہے اس سے کام نکلوانا ہے، اس سے کا بھی یہ مطلب کہ آپ عمل کر سکتے ہیں، جاتے ہوئے 10 بار یہ آیت پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ آیت لکھی ہوئی آ رہی ہے، نظر آ رہی ہے آپ کو۔ اس کا طریقہ کار دوستو اس طرح ہے کہ یہ آیت نمبر سورہ انفال کی آیت نمبر 63 ہے، 63۔ جو بندہ یہ آیت 90 دن، ٹھیک ہے میری بات سنیں، 90 دن جو بندہ آیت 163 مرتبہ پڑھے گا، نماز عشاء کے بعد پڑھ لے، نماز فجر کے بعد پڑھ لے، نماز ظہر کے بعد پڑھ لے، کسی نماز کے بعد بھی 163 مرتبہ کم از کم 90 دن پڑھے، 90 دن پڑھے، اور پھر اس کے بعد جب بھی کوئی اس کو کام ہوگا، کوئی معاملہ پھنسا ہوگا، 10 بار پڑھے اور پھونک مار دے۔ یہ آیت آپ کی سکرین پر آ رہی ہے، یہ آیت ہے سورہ انفال، ٹھیک ہے جی، یہ آیت ہے سورہ انفال آیت نمبر 63۔ اس کو جو بندہ 163 مرتبہ پڑھے گا، اس کو جو بندہ پڑھے گا کتنے بار؟ 163 مرتبہ روزانہ 90 دن، وہ اس کا عمل ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد جب 10 بار وہ پڑھ کے پھونکا کرے گا نا، ٹھیک ہے، کوئی بھی بندہ ہے جس کو آپ جائز طریقے سے منانا چاہتے ہیں وہ آپ کی بات مانے گا، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ یہ 90 دن پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس دوران بھی آپ دم کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں کہ 90 دن ہوں گے تو اس کے بعد 10 مرتبہ پڑھ کے پھونکو گے، نہیں، جب آپ کم از کم 15-20 دن پڑھ چکے ہوں گے نا، پھر آپ دم بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن وہ عمل جو رات کو آپ نے یا دن کو یا جو بھی 163 مرتبہ پڑھنا ہے وہ جاری رکھنا ہے 90 دن، پھر ہی آپ عمل بن سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ 15 سے 20 دن 25 دن یہ عمل کر چکے ہیں، اس کے بعد آپ 10 بار دم کر سکتے ہیں کسی پر بھی۔ میری بات آپ سمجھ گئے ہیں؟ یاد رکھیے کہ کم از کم 90 دن یہ عمل کرنا ہے، لیکن جب آپ 15-20 دن پڑھ چکے ہوں گے روزانہ 163 مرتبہ، تو اس وقت یہ آپ دم کرنے کے قابل ہو چکے ہوں گے۔ لیکن وہ عمل چھوٹا تو پھر آپ عمل نہیں رہیں گے۔ تو یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی، جس کو بھی راضی کرو گے وہ راضی ہو جائے گا۔ آزما کر دیکھ لو۔ اجازت اسی کو ہے جس نے 1 سیکنڈ بھی یہ ویڈیو نہیں چھوڑی، لائک کر دیا، کمنٹ کر کے اپنا نام بھی لکھا ہے، شہر کا نام بھی لکھا ہے ایک ہی کمنٹ میں۔ اب اگر اس شرائط پر آپ عمل نہیں کیا تو پھر یہ وظیفہ کٹ نہ کرے تو میں جوابدار نہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفے کی برکت سے، جو آپ کے کھوئے ہوئے لوگ ہیں، دوست جو ہیں تھوڑا سا آپ کے ساتھ مس بیہیو کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ امید ہے کہ آپ یہ وظیفہ ضرور کریں گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ سب پر کرم کرے۔ اس ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا اور لائک بھی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔